यीशु नासरी के नाम में एक दफ़ा फिर आप सबकी सलामती हो। आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहता हूँ इस जमात में, जो हम दूर नज़दीक से बहुत सारे ममालिक से हम जुड़े हैं। खुदा में आप सबकी सलामती हो और आपके ख़ानदानों के साथ खुदा की हुजूरी हमेशा बनी रहे। कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो आज हम पढ़ने को हैं, जानने को हैं, सीखने को हैं, वो लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील के 13वें बाब में है। लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसके 13वें बाब की 5वीं आयत से हम शुरू करेंगे, क्योंकि ये आयत जो है छठी आयत और उस पैराग्राफ और तमसील से जुड़ी है। हम उससे उस पढ़ने का आगाज करते हैं। नो डाउट ये तमसील जो है बहुत दफ़ा आपने सुनी भी होगी। आज भी कुछ ज़्यादा शायद इसमें डिफरेंट ना हो, लेकिन तो भी कुछ बातें जो हैं वो बाइस बरकत हो सकती हैं। अगर कागज़ पेंसिल हैं, आपको लिखने का शौक़ और आदत है, आप ज़रूर उन बातों को नोट कीजिएगा कि कलाम मुक़द्दस में तमासील, छोटी छोटी चीज़ें, सेंटेंसेस, फ्रेजेस, इडियम्स का जब इस्तेमाल किया गया है तो उसके पीछे एक लंबी हिस्ट्री मौजूद होती है। और ख़ास तौर पर जो बातें मसीह के मुंह से निकली हैं, खा वो कैसी भी रंग की हों, खा दुनिया को वो पसंद आए या ना आए, कंट्रोवर्शियल्स भी हों, तो भी उससे उसकी जो है वो तलाश करते रहने की कोशिश करें कि खुदावन ने ये बात ऐसी क्यों कही है। इट डज नॉट फिटिंग टू हिज पर्सनैलिटी, जो उसकी ज़ात के, उसकी शान के शायां तो ये जुमला नहीं है, पर उसने तो भी ये बात जो है वो पब्लिकली या अपने शागिर्दों के साथ खलवत में उसने ऐसा क्यों कहा है। हमेशा जो है वो जानने और उसकी खोज करने की कोशिश करें। 5वीं आयत जो है वो ये कहती है, मैं तुमसे कहता हूं कि नहीं, बल्कि अगर तुम तौबा ना करोगे तो सब इसी तरह हलाक होगे। जैसे लोगों पर बुर्ज का गिर जाना, गलीलियों पर, और इस तरह की और आफात का भी जिक्र है, तलवार से लोगों के कत्ल होने का जिक्र है। खुदावंद के कहने का मतलब यह था कि अगर तौबा ना करो तो इन्हीं में से किसी एक की मानंद जो है वो तुम भी हलाक हो जाओगे। और अगली तमसील जो है वो क्या कहती है, वो ये है, फिर उसने ये तमसील कही कि किसी ने अपने पाकिस्तान में एक अंजीर का दरख्त लगाया, वो उसमें फल ढूंढने आया और ना पाया। याद रखिए, जब हम पाकिस्तान का जिक्र पढ़ते हैं तो हम विनयार्ड जो है उसको देखते हैं, जिसमें अंगूरों के पौधे लगाए जाते हैं। लेकिन अजीब बात यह है, उन सारे अंगूरों के बाग में, उस ऑर्चर्ड में उसने एक अंजीर का दरख्त लगाया है, बिल्कुल डिफरेंट, यूनिक, मुख्तलिफ। Recording in progress. उसने इन सारे अंगूरस्तान में, इस पूरे बाग में, इस पाकिस्तान में इस ताक के दरख्त को या ताकों को लगाया है, लेकिन उसमें एक अंजीर का दरख्त जो है वो बिल्कुल जो है वो आउट ऑफ द वे, डिफरेंट जो है उसमें जो है उसने लगाया है। कलाम में लिखा है, और उसमें फल ढूंढने आया और ना पाया। उस पर उसने बागबान से कहा, देख 3 बरस से मैं इस अंजीर के दरख्त में फल ढूंढने आता हूं और नहीं पाता, इसे काट डाल, यह जमीन को भी क्यों रोके रहे। उसने जवाब में उससे कहा, ए खुदावन, इस साल तू और भी उसे रहने दे, ताकि मैं उसके गिर्द थाला खोदूं और खाद डालूं, और आगे को फला तो खैर, नहीं तो उसके बाद काट डालना। आज सुबह ही जब जेम्स साहब ने ज्वाइन किया तो मुझे कहने लगे कि आज जो है ये तमसील बनी इसराइल के बाबत तो नहीं रिलेट होगी। तो खुद ही उनका जवाब था एक सवाल पे कि हाँ, ये है उसी के साथ रिलेट होगी। ये कन्वर्सेशन खैर 2-3 लोगों के बीच में थी। मैं आपको उसका लबेलबाब बताता हूँ। सारी दुनिया एक जैसी है, सारी दुनिया जो है वो एक ही जो है वो शरीर के कब्जे और तारीकी के कब्जे में है। सारी कौमें जो हैं वो बुत परस्ती करती हैं दुनिया की, और ये बात जो है वो जमानों के शुरू से है। लेकिन उसमें एक अंजीर का दरख्त, उस सारी दुनिया के घेरे में, उस बाग में एक ही अंजीर का दरख्त है, और वो इसराइल का जो है वो घराना है, वो इब्राहिम की औलाद है, इसराइल की कौम है, जिसको खुदा ने अपने लिए चुना और उसे दुनिया के बाग में, दुनिया के चेहरे पर या जमीन के सतह पर उसने अपने लिए चुनकर उनको लगाया और उनकी फेवर की, ताकि वो उसके लिए फल पैदा करें। मैं और आप
ہم ان میں سے ہیں جو پاکستان کے انگورستان کے پودوں میں سے ہیں. یہ بات جو ہے وہ بنی اسرائیل کے ساتھ ڈائریکٹلی جڑی ہوئی ہے. فگ ٹری جو ہے جسے ہم انجیر کا درخت کہتے ہیں، اس کی کچھ خاص پراپرٹیز ہوتی ہیں. اس کو جو ہے پیس اینڈ پراسپیرٹی دونوں کی جو ہے وہ علامت سمجھا جاتا ہے. پراسپیرٹی اس لیے کہ یہ بکثرت جو ہے وہ بنی اسرائیل کی سرزمین پر ہوتا تھا، اور پیس کی اس لیے کہ لوگ اس کی چھاؤں میں بھی بیٹھتے تھے اطمینان سے. میں اور آپ جب انجیر کے درخت کو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں 2 دفعہ جو ہے وہ سال میں پھل لگتا ہے. ایک اپریل کے مہینوں میں اور دوسرا ستمبر کے قریب کر کے. اپریل کے مہینوں میں جب اس میں پھل لگتا ہے تو اس وقت پتے کم ہی نکلتے ہیں، پہلے پھل نکلتا ہے اس کے بعد پتے نکلتے ہیں. اور اگر کوئی درخت جو ہے بغیر پتوں کے پھل دے تو وہ تھوڑا سا ڈراؤنا بھی لگتا ہے، تھوڑا سا بدصورت بھی لگتا ہے کہ یہ کیسا درخت ہے. اس کی شکل خاص نہیں ہوتی، لیکن اس کی خوبصورتی، اس کی ڈیمانڈ، اس کی اہمیت جو ہے اس کے پھل کی وجہ سے ہے. روحانی طور پر جب ہم بنی اسرائیل کو جو ہے اس میٹافور کے پیچھے دیکھتے ہیں، اس اصطلاح کے پیچھے دیکھتے ہیں، اس علامت کے پیچھے دیکھتے ہیں، تو خدا کو پتوں سے غرض نہیں ہے، خدا کو پھل سے غرض ہے. چوتھے مہینے میں جب اس پر پھل لگتا ہے تو اسے کہتے ہیں یہ پہلا پھل ہے. اور یہ پھل جو ہے اسے عید فصح کے قریب جو ہے اسے حاصل کیا جاتا ہے. اسی لیے رسولوں کی جماعت پر جب روح القدس نازل ہوا تو ان کو روح القدس کے پہلے پھل کہا گیا کہ یہ پہلے پھل ہیں خدا کے لیے جو اس جو ہے وہ درخت سے آئے ہیں. اور مسیح کو قبول کرنے والے جتنے بھی شاگرد تھے وہ سب کے سب جو ہے وہ یہودیوں میں سے تھے. ان پر جب روح القدس کا نزول ہوا تو ان کو جو ہے وہ پہلے پھل گنا گیا. پہلی فصل اور آخری فصل بہتات سے خدا دینے پر قادر ہے. روح کی پہلی فصل ہونے کے لیے شاگرد بلائے گئے، اور یوئیل نبی کے صحیفے کے مطابق جو آخری فصل ہے، جو سال کے آخر میں، زمانوں کے آخر میں، وقتوں کے آخر میں جو حاصل کی جائے گی، وہ یوئیل کے صحیفے کے مطابق ہوگی کہ تب وہ اپنا روح ہر فرد و بشر پر نازل کرے گا. نبوتیں ہوں گی، خواب دیکھے جائیں گے، لوگ خدا سے تعلیم یافتہ ہوں گے. یہ کانسیپٹ جو ہے وہ انجیر کے درخت سے ہے. پہلا پھل اور دوسرا پھل، پہلے پھلوں کی عید اور پھر آخری پھلوں کی عید، یا وہ بھی عیدوں کے بیچ میں ہی ہوتا ہے. وہ والا پھل جو ہے وہ بھی عیدوں کے بیچ میں ہے. اور وہ عیدیں کون سی ہیں؟ وہ ہے خیموں کی عید جسے فیسٹ آف ٹیبرنیکلز کہا جاتا ہے، پھر نرسنگوں کی عید، اور پھر کفارے کا دن. یہ 3 جو عیدیں ہیں یہ فال میں ہوتی ہیں، سال کے آخری کوارٹر کے قریب جو ہے وہ جا کر جو ہے وہ ہوتی ہیں. اگرچہ کہ کچھ دنوں کا جو ہے وہ ڈفرنس ہوتا ہے، لیکن یہ زمانوں کے آخر کو بھی جو ہے وہ بیان کرتی ہیں. تماثیل جب کہی جاتی ہیں تو تمثیل کبھی بھی لفظوں کے اعتبار سے وہ نہیں ہوتی جس کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. اگر درخت کو بیان کیا جاتا ہے تو اس سے مراد کچھ اور ہے. پھل کو جو ہے وہ اگر بیان کیا جا رہا ہے درخت کے، تو پھل سے مراد جو ہے کسی اور وقت میں، کسی اور زمانہ میں، کسی اور گھڑی میں ہونے والے واقعات اور ان کے ریزلٹس ہیں. یسوع مسیح نے پروفیٹک جو ہے وہ پرووربز بھی کہیں، اور سادہ زبان میں بھی انہوں نے باتیں کہی ہیں. اور یہ جو تمثیل ہے یہ پروفیٹک بھی ہے، اس کا تعلق آنے والے زمانوں سے بھی ہے. اس نے بنی اسرائیل کے گھرانے پر اور وہ جو وہاں بیٹھے تھے، جو اس کے ساتھ باتیں کر رہے تھے، ان کے درمیان اس نے بیان کرتے ہوئے اس نے یہ کہا کہ کسی شخص نے ایک تاکستان لگایا اور اس کے بیچ میں ایک انجیر کا درخت بھی لگا دیا. ساری دنیا، سارے انسان، سارے بشر خدا کی رچنا ہیں، اس کی کاریگری ہیں. لیکن پیدائش کے بعد یا انسان کی نسل جب بڑھنے لگی، انسان کا طریقہ بدل گیا. اس نے اپنا طریقہ اختیار کر لیا اور ہر کوئی جو ہے وہ جنگلی انگور کی مانند ایک بیکار پھل دینے لگا.
खुदावन ने क्या किया, उसने एक अंजीर का दरख्त जो है उसी बाग के बीच में लगा दिया, बनी इस्राएल को चुन लिया ताकि वो उसके लोग, उसकी चरागाह की भेड़ें और उस दुनिया में उसकी इबादत करने के लिए उसके लोग ठहरें। उसने कहा मैं 3 साल से मैं इस दरख्त में फल ढूंढने आ रहा हूं। ये 3 साल जो हैं ये गिनती के 365 डेज के भी हो सकते हैं, लेकिन मैं जो बात बयान कर रहा हूं, ये 3 साल जो हैं ये 3 अदवार हैं, ये 3 जमाने हैं, ये 3 वो लंबे लंबे जो है वो सदियों पर मुहित जो है वो दौर हैं जिनमें से नस्ल, इंसानी नस्ल जो है वो होकर गुजरी है। पहला जमाना आदम से लेकर मूसा तक 2500 ईयर्स। और इस तमसील को जब आप नेक समरी की तमसील में देखते हैं तो वहां पर भी यही बात जो है हमें देखने को मिलती है, सीखने को मिलती है कि 3 आदमी, लावी, काहिन और सामरी जो हैं, ये 3 आदमी नहीं बल्कि 3 जमाने हैं, ये 3 अदवार हैं, जो काहिनाना दौर और लावी का दौर और सामरी का दौर है। उसने कहा मैं 3 साल से मैं फल ढूंढने आ रहा हूं, पर इसमें फल लगता ही नहीं है। मुझे हर दफा मायूसी होती है, मैं इसमें फल नहीं पाता। मैं काहिनाना दौर में जब मैंने इसे चुना, इसे लगाया और इसे अपने लिए ठहराया, इसके साथ कसम खाई, इसके साथ वादे किए, तो भी इसने फल ना दिया। इसने मुझे नाराज किया, मायूस किया, मैं इससे डिसअपॉइंट हुआ और मुझे फल नहीं मिला। फिर मैंने क्या किया, मैंने शरीयत दे दी, लावियों के जमाने में से होकर गुजरा और शरीयत के अदवार शीर के दौर में भी इससे मुझे फल नहीं मिला। इसने गुनाह किया और इसने आदत बना ली कि चलो गुनाह करते हैं, साल के बाद बकरा, छतरा, कोई भेड़ और या फिर कोई गाय बैल ज़बह करके अपनी खुलासी करवा देंगे। खुदा का कलाम यूं फरमाता है, ये बाज नहीं आया, इसका दिल नहीं पलटा, इसके नबी और इसके काहिन, इसके रबी मेरी हुजूरी से और मेरे मकदस की तरफ जो है वो पीछा करके बैठे रहे और उन्होंने मुझे जानने से इनकार कर दिया। आम शख्स तो आम है, इसके नबियों और रबियों ने भी मेरा कसूर किया है। मेरा दिल जो है वो अंदर तक रंजीदा है। इन्होंने कोई परवाह नहीं की। दूसरा दौर भी गुजर गया, खुदा नाराज हुआ, सजाएं भी दी, कैद में भी भेजा, असीरी में भी चले गए। और तीसरा दौर आ गया, सामरी का दौर। सामरी का दौर आया तो उसने फिर से जो है वो फल ढूंढने की कोशिश की। यीशु मसीह ने क्यों बहुत सारे शहरों का नाम लेकर कहा कि अगर सदूम और अमूरा के लोग अदालत के रोज जो हैं वो सोर और सैदा के जो है वो लोगों पर जो है वो इल्जाम लगाएंगे, इनको मुजरिम ठहराएंगे। क्यों? क्योंकि उस वक्त तो एक लूत ने या फिर कुछ लोगों ने मनादी की, लेकिन यहां वो खड़ा है जो खुद कादर मुतलक है, जो नबियों को भेजने वाला है, वो मनादी कर रहा है, जो इब्राहिम से भी बड़ा है, जो सुलेमान से भी बड़ा है। यहां वो खड़ा है जो कोई नबी नहीं है, बल्कि ये वो है जो खुद नबियों को भेजता है। आज वो खुद मनादी कर रहा है, फिर भी ये तौबा नहीं करते। 3 साल गुजर गए, उसमें फल पैदा नहीं हुआ। अब आ जाइए नए दौर में। यीशु मसीह ने 3 ही साल तक जो है वो मनादी की थी। 3 ही साल तक उन्होंने लोगों को तौबा की तरफ मायल करने की कोशिश की, तमसीलों से समझाते रहे, फकीहों और फरीसियों के साथ बात करते हुए कभी कभी हालात नासाजगार भी हो जाते। वो उसके कत्ल का मंसूबा बनाते रहे, लोगों ने उसे पहाड़ी से नीचे गिराने की कोशिश की, फिर भी वो खुदा के कलाम को, उस कलाम की बात को उनके साथ करता रहा 3 साल तक। ये तमसील है, अगरचे कि ये मिडल ऑफ द टाइम भी कही गई हो, ये 1.5-2 साल के बाद भी कही गई हो, तो भी ये तमसील जो है इसका जो है वो बयान या इसकी जो इंटरप्रिटेशन है वो वहीं पर मौजूद है। याद रखिए, अंजीर के दरख्त को जब हम लेकर पढ़ते हैं तो ना सिर्फ अंजीर का दरख्त जो है उसमें फल ना पाने की वजह से यह तमसील कही गई है, बल्कि अंजीर के दरख्त के साथ जुड़ी हुई और भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो बहुत सारी बातों से पर्दा उठाती हैं। जब हम ये कहते हैं कि अंजीर का दरख्त जो है पीस एंड प्रॉस्पेरिटी का सिंबल है, तो कलाम मुकद्दस में जो है वो एक बात लिखी है जो सलातीन की पहली किताब के 4 बाब की 25वीं आयत में
वहां पर लिखा है, मैं रिफ्रेज करके आपको बता देता हूं, आप पढ़ लीजिएगा। वहां पर लिखा है कि सुलेमान के दौरे हुकूमत में दान से लेकर बीरशबा तक सब के सब यहूदी अपने अंगूर के दरख्त और अंजीर के दरख्त के नीचे बैठे और इत्मीनान से उन्होंने अपना वो दौर गुजारा। जब कोई शख्स अंजीर और अंगूर के दरख्त के साथ जो है वो नीचे बैठकर इत्मीनान महसूस करता है, उनको वो फल भी मिला, उनको छांव भी मिली, उनको इत्मीनान भी मिला, दुश्मनों से रहाई भी मिली। ये अंजीर के दरख्त की जो सिंबल है वो पीस एंड प्रॉस्पेरिटी के साथ जुड़ा है। यीशु मसीह ने एक शागिर्द से कहा कि तू दर हकीकत इस्राएली है। उसने कहा खुदावन तुझे कैसे पता है? उसने कहा तू अंजीर के दरख्त के नीचे जब बैठा था तो मैं तब से तुझे जानता हूं। और अंजीर के दरख्त के नीचे बैठना कैसा अहम था लोगों के लिए। रब्बानी टेक्स्ट जो हैं या रबियों की जो रवायत हैं, और जो सुलेमान का जो मैंने अभी हवाला जो है वो सलातीन की किताब से कोट किया, 4 बाब और 25वीं आयत, ये रवायत वहां से है कि रबियों और फकीयों और फरीसियों के मुताबिक लोग जब किताब मुकद्दस यानी शरीयत और नबियों के सहीफों का मुतालिया करते थे तो अक्सर अंजीर के दरख्त के नीचे बैठा करते थे। और जब नतनेल, जिसे हम नतनेल कहते हैं, जब यीशु मसीह उससे मिले तो उससे कहा कि ये दर हकीकत इस्राएली है, इसमें मकर नहीं। उसने कहा खुदाउन तू कैसे जानता? उसने कहा तब जब तू अंजीर के दरख्त के नीचे बैठा था। और ये शख्स नतनेल जो है वो शरीयत पर सोचता और आने वाले मसीहा पर जो है वो गौर खौस करता था कि वो कौन है, कब आएगा और क्या हम अपनी जिंदगी में उसे देख पाएंगे। अंजीर का दरख्त जो है उसकी बाबत हम मत्ती रसूल की अंजील के 21वें बाब की 19वीं आयत में एक बात पढ़ते हैं। लिखा है कि उसने दरख्त अंजीर, उसको भूख लगी थी। ये प्रोफेटिक एक्शन है। उसे भूख लगी थी और फिर दरख्त के नजदीक गया, पत्तों से वो भरा हुआ था, लेस था, खूबसूरत था। हरियाली, उसकी खूबसूरती जो किसी दरख्त की उसके पत्तों से हो सकती है, वो हर तरह से मौजूद थी, लेकिन उसमें फल मौजूद नहीं था। और ये प्रोफेटिक एक्शन जो है शागिर्दों को जो है वो सिखाने के लिए था। उसने जब फल ना पाया उसने उसे कर्ज किया और वो सूख गया। दूसरे दिन जब उन्होंने देखा तो वो सूखा हुआ था जड़ तक। इसका इशारा बनी इस्राएल की तरफ है, इसी तमसील के साथ जुड़ता है, इसी के साथ जो है वो उसका इशारा है। और फिर जो आजकल की जो बातें हैं, करंट इशू चल रहा है बनी इस्राएल को लेकर कि क्या ये एंड टाइम्स हैं, कलाम मुकद्दस में लिखा है एक और तमसील। खुदावंद ने बात करते हुए 24वां बाब मत्ती की अंजील के 32वीं आयत से 34वीं आयत में लिखा है कि जब तुम अंजीर के दरख्त की डाली नरम होते हुए और उसमें से कॉम्पलें निकलते हुए देखो तो तुम जान जाते हो कि गर्मी नजदीक है। इसी तरह से जब तुम इन बातों का होना देखो तो जान जाओ कि मेरे आने का वक्त करीब है। ये मेटाफोर जो है उसका रूहानी मतलब यह है कि जब बनी इस्राएल दिल से नरम होकर मुझे कबूल करना शुरू कर दें और मेरी तरफ लौटने लगे तो जान जाओ कि मेरे आने का वक्त जो है वो करीब है। ये जितने भी बातें अब तक अंजीर के दरख्त के बाबत मैंने कही हैं, इनका ताल्लुक जो है वो बनी इस्राएल की सख्ती से, उनका मार खाने से, उनके जड़ तक के सूख जाने से और उसका बकिया जो है उसके बकिया के रहने की वजह से जब वो उसकी डाली नरम होना शुरू हो और उसमें कॉम्प्लेन निकलने शुरू हो, एक्सेप्टेंस आ जाए, मसीह के लिए उनके अंदर जो है वो जगह बनना शुरू हो, तो जान जाओ कि मेरे आने का वक्त जो है वो करीब है। उसने उस दरख्त को जब फल ना पाया तो उसे कर्ज किया, उसे झिड़का, उसे पर लानत की और दूसरे दिन वो जो है वो जड़ तक सूख गया। खुदा का कलाम बरहक है, सच है, रास है, प्रोफेटिक हो, प्रोफेटिक एक्शंस हो, तमसील की सूरत में हो, वो बेतासीर वापस नहीं लौटता। और बनी इस्राएल के साथ ये प्रोफेटिक एक्शन जो है 70th ईयर ऑफ द फर्स्ट सेंचुरी में जो है वो पूरा सच साबित हुआ जब इसकी जड़ों को जो है वो उखाड़ दिया गया, हैकल को मस्मार कर दिया गया। आज तक 2000 साल से ज्यादा हो गए हैं, हैकल दोबारा तामीर नहीं हो सकी।
پھر سے بنی اسرائیل میں کوئی دوسرا بادشاہ تخت پر نہیں بیٹھا ہے، کیونکہ خداوند ساری دنیا کا بادشاہ ہے، اسرائیل کا بھی بادشاہ ہے۔ انہوں نے خود اس سے جو ہے وہ شاہانہ استقبال کے روز انہوں نے ڈالیاں اٹھا کر کہا تھا کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، اسرائیل کا بادشاہ، ہوشانہ ابن داؤد کو۔ انہوں نے اس روز اسے بادشاہ بنا کر قبول کر کے اس کو پٹیشن دی تھی کہ آج تو ہمیں بچا۔ اس کے بعد کسی دوسرے بادشاہ کی ضرورت نہیں رہی۔ انجیر کے درخت سے اب اکثر لوگ جو ہیں وہ اس بات کو اس طرح سے بھی لیتے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے وہ کلیسیا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، یہ بات درست ہے، ہم روحانی طور پر میٹافوریکلی ہم جو ہے وہ انجیر کے درخت ہیں، ہم مسیح یسوع میں پیوستہ ہیں۔ اس نے کہا کہ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں۔ اب انجیر بنی اسرائیل کو اور انگور جو ہیں وہ غیر قوموں کو بیان کرتے ہیں۔ غور سے سنیے، جو تاک ہے وہ غیر قوموں کو، اور جو شاخ ہے، معاف کیجئے گا، جو تاک ہے وہ بنی اسرائیل کو، اور جو شاخ ہے جو انگور سے ہے وہ غیر قوموں کو پریزنٹ کرتی ہے۔ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں اور تم سب میری ڈالیاں ہو، جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے وہ پھل لاتی ہے۔ اور بلکہ اس کا ایک سینٹنس جو ہے وہ یہ ہے، انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، میرا باغ باغبان ہے۔ کبھی کبھی بہت سارے خادم وہ اپنے آپ کو باغبان جو ہے وہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے کسی سینس میں ہو سکتا ہے، لیکن مور دین ڈیزرونگ کریڈٹ لینے کی کوشش نہ کریں۔ یہ باغ خداوند کا ہے، ہم مسیح میں پیوستہ ہیں، اور خدا باپ جو ہے وہ باغبان ہے، اور جس کو اس نے کہا کہ اسے کاٹ ڈال وہ مسیح یسوع ہے، جو اس کی رکھوالی کرتا آیا تھا، جو بنی اسرائیل کے ساتھ رہا زمانوں کے شروع سے لے کر اپنی انکارنیشن تک، جب تک ان پر ظاہر نہیں ہوا وہ ان کے ساتھ ساتھ لشکروں کے خدا کی صورت میں ان کے ساتھ رہا۔ جہاں ضرورت پڑتی تھی ظاہر ہوتا تھا، جہاں ضرورت نہیں ہوتی تھی وہ غائب رہتا تھا۔ تاک اور شاخ، تاک بنی اسرائیل فگ ٹری سے، اور شاخ ہم جو انگورستان سے ہیں۔ اگرچہ کہ کچھ جگہوں پر اس کو جو ہے وائس ورسا بھی کہا گیا ہوگا، تو بھی جو ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ خداوند نے ہمیں اپنے اندر جو ہے وہ پیوستہ کیا ہے، غیر قوموں کو اس نے بلایا ہے، اپنی ذات میں اس نے جگہ دی ہے، اپنی ڈالیاں کہا ہے، بنی اسرائیل کو بھی اپنی ڈالیاں کہا ہے، اپنے شاگردوں سے بھی بات کی ہے جو جوز تھے، غیر قوموں کو اپنے اندر شامل کیا ہے تاکہ اس کی شاخیں بن جائیں۔ اب پتوں کا نکلنا جو ہے وہ شاخوں پر ہوتا ہے، ہم پر فروٹ کا ہونا اور پتوں کا ہونا ہماری خوبصورتی خداوند کا جلال ظاہر کرتی ہے۔ وہ کون سا شخص ہے، وہ کون سا بشر ہے جو خدا کا جلال ظاہر کرنا نہیں چاہے گا کہ اس کا آؤٹر اور اس کا انر، اس کا ظاہر اور اس کا باطن دونوں خداوند کا جلال ظاہر کریں اور روحانی اور جسمانی طور پر خوبصورت کہلائیں۔ ان کا کیریکٹر، ان کے مورلز اور ان کی اسپرچول پریکٹسز دونوں جو ہیں وہ خداوند کو بھاتی ہوں۔ میں 3 سال سے اس میں پھل ڈھونڈتا آیا ہوں، 3 سال، 3 زمانے، 3 دور، اور وہ وقت بھی جو یسوع مسیح نے بنی اسرائیل کے درمیان منادی بھی کی، اسے قرض کیا اور وہ جڑ تک سوکھ گیا۔ اس نے کہا کہ اگر اب کی بار بھی اس نے پھل نہ دیا تو پھر کاٹ ڈالنا۔ اس نے کہا مالک رک جا، مجھے اس کی خاطر کرنے دے، اس کی جو ہے سیوا کرنے دے، اس کے گرد جو ہے وہ تھالا کھولنے دے، کھدائی کرنے دے، اس میں پانی بھر سکوں، باڑ بھی لگانے دے تاکہ کچھ جانور اس کے پاس یہ بھی جو ہے وہ جواز نہ ہو کہ اس کا پھل جو ہے وہ بیگانی چیزیں کھا گئی ہیں۔ مجھے اس کے لیے مر جانے دے، اس کو اپنا نام دینے دے، تاکہ کبھی یہ نہ کہے کہ میں پھل اس لیے نہیں لا سکا کہ شریعت مجھ پر قابض تھی۔ میں اسے فضل کے ماتحت رکھ کر دیکھتا ہوں کہ شاید یہ پھل لائے۔ اس نے اپنا نام دیا، اپنے پہچان دی، اپنے نام کی پروٹیکشن دی کہ تم نے اب تک میرے نام سے میرے باپ سے کچھ نہیں مانگا ہے، مانگو تو تمہیں دیا جائے گا۔ اس نے اپنا نام بھی دے دیا، اپنی جان بھی ان کے لیے قربان کر دی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنی سخت دلی سے باز نہ آئے، بلکہ اس کی موت کے لیے کہتے رہے کہ اس کا خون ہم پر اور ہماری اولاد کی گردن پر۔
اس کے بعد اس کے پیروکاروں کو جو ہے وہ اظہار ثانی کا شکار بھی کیا. اور پھر کیا ہوا؟ 70 عیسوی میں 70 جو ہے وہ بعد از مسیح میں جنرل ٹائٹس آف روم اس نے بنی اسرائیل کو طے و تیغ کیا. سبت کے روز اس نے حملہ کیا اور جتنی کچھ ساکھ رہ گئی تھی ان کا بچا کچھا تھا اس سب کو اس نے طے و تیغ کیا، اس نے برباد کر دیا. ان کے حق میں یہ تمثیل صادق آئی کہ اگر پھر بھی پھل نہ دیا تو پھر کاٹ ڈالنا. نینوا کے لوگ عدالت کے روز اٹھ کر کیوں نہ مجرم ٹھہرائیں گے؟ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے جس کی منادی سنی اس کو تو دنیا نافرمان نبی کہتی ہے، پر جس نے بنی اسرائیل کے درمیان منادی کی اسے لوگ خدا کہتے ہیں. نینوا کے لوگوں کا حال زیادہ برداشت کے لائق ہوگا. They will qualify to forgive forever more than the Israelites. کیوں؟ اسی وجہ سے انہوں نے جس کو سنا اس کی پوزیشن اتنی خاص نہیں تھی، لیکن جس نے بنی اسرائیل کے درمیان یروشلم میں آ کر منادی بھی کی، جان بھی دی، اسے لوگ خدا کہتے ہیں، خدا کا بیٹا کہتے ہیں. جنہوں نے اسے سنا، ہم جو سارے کے سارے اسے سنتے ہیں، ہم زیادہ جو ہے اس روز جو ہے وہ مشکل میں ہوں گے. خداوند کے کلام کا کریڈٹ لینے کی کوئی خادم کچھ کوشش نہ کرے کہ میں چرواہا ہوں اور ساری بھیڑیں میری ہی ہیں. آج کی بھیڑیں کس کی ہیں کوئی نہیں جانتا. کل پھر ایک سوال ہوا کہ جی آپ لوگوں کو اپنا شاگرد کیوں نہیں کہتے؟ میں نے کہا کیسے کہہ دوں؟ جن کو میں اپنا شاگرد کہوں وہ یوٹیوب سے بھی سیکھتے ہیں، دوسری جگہ سے بھی جگہوں سے بھی سیکھتے ہیں، دوسرے خادموں سے بھی سیکھتے ہیں، اور پھر میں اپنی پھوں پھاں کے لیے شاگرد بناتا رہوں. یہ تو وہی بات ہے کہ افسوس تم پر فقیہ اور فریسیوں، ایک شاگرد بنانے کے لیے تم زمین خشکی اور تری کا سفر کرتے ہو، اور جب تم اسے شاگرد بنا چکتے ہو اور اپنے سے زیادہ اسے جہنم کا جو ہے وہ وارث بنا دیتے ہو. ہم سب مسیح کی کلیسیا ہیں، ہمارا استاد روح القدس ہے اور وہ ہمیں سکھاتا ہے. ہم سب بہن اور بھائی ہیں، ہم سب جو ہیں خدا کے مسیح کے بدن کا حصہ ہیں اور فردن فردن اس میں اعضاء ہیں. ہمیں کس نے جتا دیا کہ ہم کسی دوسرے سے بہتر ہیں؟ خدا ہی ہماری حفاظت نہ کرے تو بشر ہماری انٹرسیشن یا ہمیں انٹرسیڈ کر کے کیا کر سکتا ہے؟ کوئی خادم جو ہے اپنی روحانی جو ہے وہ پوزیشن کو لوگوں پر ظاہر کرنے کے لیے کبھی بڑی بڑی باتیں منہ سے نہ نکالے تا ایسا نہ ہو کہ ابلیس کی سی سزا پائے. میں اور آپ حلیمی کے ساتھ خدا کے کلام کی طرف نگاہ کرتے رہیں اور ہم سب ایک دوسرے کو عزت کی روح سے اپنے سے بہتر جانیں، اپنی عزت کے خواہاں نہ ہوں اور اپنی بزرگی کے جو ہیں وہ طالب نہ رہیں، بلکہ خدا کے فضل کو، اس کی قدرت کو موقع دیں کہ ہماری روشنی جو ہے وہ دنیا پر ایسے چمکے جیسے تیزی کے وقت آفتاب ہے. اور یہ صرف اور صرف روح القدس کی مدد اور خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی ناصری کی تابعداری کے سبب سے ہو سکتا ہے. میری اور آپ کی پوزیشن جو ہے ایسے باغبان کی طرح نہیں ہے جو لوگوں کے لیے جان دے دے، ایسے شخص کی مانند نہیں ہے جو دوسروں کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دے. یہ کریڈٹ صرف خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری ہی کو جا سکتا ہے جس نے اپنی جان دی ہے. اور یہ تمثیل جب ہم اسے پڑھتے اور اسے سیکھتے ہیں، ہم اسے ہمیشہ یاد رکھیے کہ طاق اور شاخ اور زمانوں کا جو ٹائم لائن ہے اس کو، اور پھر بنی اسرائیل کے لیے یہ جو پروفیٹک باتیں ہوئی ہیں اور انجیر کے درخت کی بابت جتنی باتیں ہم نے سیکھی ہیں، یہ ساری کے ساری جو ہیں اس وقت پوری ہوئیں اور بعد میں بھی. خداوند آپ سب کو اور مجھے اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے.